बिस्मिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 46 का मुताला करेंगे। इससे पिछली आयत में हुक्म दिया गया था कि वस्ताईनु बिस्सब्रि वस्सलात व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन, और तुम लोग मदद तलब करो सब्र और सलात के जरिए से, और बेशक ये जो मदद तलब करना है सब्र और सलात के जरिए से, ये यकीनन बड़ी गरां चीज है सवाए खुशू करने वालों पर। गरां चीज क्यों है? क्योंकि सब्र और सलात के कुछ तकाजे हैं। सब्र के तकाजे ये हैं कि जिन कामों से अल्लाह ने रोका है उनसे बाज रहा जाए और ज़ब्त नफ्स से काम लिया जाए। अल्लाह के अहकाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने में अगर मुश्किलात और तकालीफ आएँ तो घबराहट, मायूसी और दिल बर्दाश्तगी के बगैर हिम्मत और हौसले से बर्दाश्त किया जाए। और अगर अल्लाह के अहकाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने में अगर मुश्किलात और मवाने आएँ तो इस्तकामत और साबित कदमी का मुजाहरा किया जाए। और सलात के जो तकाजे थे उनमें पहला तकाजा ये कि आकिम सलात ज़िक्री के तनाजुर में दिन में बार बार अल्लाह और उसके अहकाम की याद ताज़ा रखी जाए। और इन्न सलाता तन्हा अनिल फाशाए वल मुनकर का तकाजा पूरा करने के लिए तमाम फाशा और मुनकर चीज़ों से, यानी गैर अखलाकी और गैर कानूनी कामों से बाज रहा जाए। तो ये जो दो बड़े काम हैं ये गरां हैं सवाए खुशू करने वालों पर। तो खुशू का जो हमने लुग़वी मानी देखा था वो ये था कि ये आजिज़ी, इंकिसारी और फरोतनी है। इसका मानी सरे तस्लीम खम करना और झुक जाना भी है, और किसी की अजमत और जलाल के एहसास से जो डर का एक कैफियत होती है वो भी इससे मुराद है। इससे अगली आयत में खाशीन की दो खुसूसियात बताई गई हैं। दूसरे लफ्ज़ों में खाशीन को डिफाइन कर दिया गया है और कहा यह गया है कि अल्लज़ीना यज़ुन्नूना, यानी ये जो खाशीन है उनकी खुसूसियत यह है कि अल्लज़ीना यज़ुन्नूना अन्नहुम मुलाक़ू रब्बिहिम व अन्नहुम इलैहि राजिऊन। अल्लज़ीना वो जो, इसमें मौसूल है जमा मुज़क्कर, कि खाशीन वो हैं जो यज़ुन्नूना गुमाने गालिब रखते हैं। ये फ़ेल मुज़ारे है जमा मुज़क्कर गायब, यानी दे थिंक और सपोज और दे आर ऑलमोस्ट सर्टन। अन्नहुम कि बेशक वो, अन्ना जो है ये हर्फ नसब भी है और तौकीद भी है, इसका मानी के या बेशक किया जा सकता है। हम जो है ये ज़मीर जमा मुज़क्कर गायब है। अल्लज़ीना यज़ुन्नूना अन्नहुम कि खाशीन वो हैं जो गुमाने गालिब रखते हैं कि बेशक वो मुलाक़ू रूबरू होने वाले हैं या मुलाकात करने वाले हैं। ये इस्मुल फ़ाइल है मरफू। ये असल में जो मुलाकू है ये मुलाकून था, और आगे रब्बे हिम की तरफ मजाफ होने की वजह से इसका आखिरी जो अराबी नून है वो गिर गया है, यानी ये खफीफ हो गया है, लाम तारीफ और तनवीन दोनों से फारग हो गया है। तो मुलाकून की बजाय यहाँ मुलाकू आया है, इस्मुल फ़ाइल मुलाकात करने वाले या रूबरू होने वाले। रब्बिहिम अपने रब के। तो खाशीन की खसूसियत क्या है कि अल्लज़ीना यज़ुन्नूना अन्नहुम मुलाक़ू रब्बिहिम, वो जो गुमाने गालिब रखते हैं कि बेशक वो रूबरू होने वाले हैं अपने रब के। व अन्नहुम और बेशक वो, इलैहि तरफ उसी के, यानी उसी की तरफ, राजिऊन रजू करने वाले हैं या लौटने वाले हैं, ये भी इस्मुल फ़ाइल है। तो खाशीन की जो खसूसियत बताई गई है वो ये है कि अल्लज़ीना यज़ुन्नूना अन्नहुम मुलाक़ू रब्बिहिम व अन्नहुम इलैहि राजिऊन, वो जो गुमाने गालिब रखते हैं कि बेशक वो रूबरू होने वाले हैं अपने रब के और बेशक वो उसी की तरफ लौटने वाले हैं। जन्ना का मतलब होता है उसने गुमान किया या क़यास किया या ख्याल किया या समझा। ये फ़ेल अफ़आलुल क़ुलूब में से है, क्योंकि ख्याल एक ऐसा फ़ेल है जिसका ताल्लुक़ क़ल्ब या दिमाग से है। ज़ाहरी आज़ाद मसलन हाथ पाँव वगैरह का इसमें दखल नहीं होता।
تو زنا کا معنی ہوا ہی تھاٹ یا اوپینڈ یا سپوزڈ یا اسیومڈ یا کنجیکچرڈ. اس کا یہ معنی بھی ہوتا ہے ہی نیو بائی کنسیڈرنگ ود endeavor to understand, not by ocular perception. یعنی بن دیکھی چیز کے بارے میں کوئی رائے قائم کرنا یا جاننا. زنا کا معنی اس نے تصور کیا یا خیال کیا بھی ہوتا ہے. He pictured something in mind or conceived or envisioned یا visualized. تو زن جو ہے یہ بنیادی طور پہ ذہن کا کسی چیز کو ترجیح کے ساتھ قبول کرنا ہوتا ہے. تو اس کا معنی قوی امکان بھی ہوتا ہے یا گمان غالب یا خیال راجع یا قابل ترجیح خیال یا گمان. بن دیکھی چیز کے بارے میں کوئی رائے قائم کرنا. یہ شک اور یقین کے درمیان کی کیفیت ہے مگر اس میں یقین غالب ہوتا ہے. نہ یہ پورا شک ہوتا ہے نہ یہ پورا یقین ہوتا ہے. درمیانی کیفیت ہے لیکن یقین غالب ہے. یعنی state of mind between doubt and certainty but the latter or certainty is predominant. ظن کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ کسی چیز کی علامات سے جو نتیجہ حاصل ہو اسے ظن کہتے ہیں. اور جب یہ علامات قوی ہوں تو ان سے علم کا درجہ حاصل ہو جاتا ہے مگر جب بہت کمزور ہوں تو وہ نتیجہ وہم کی حد سے تجاوز نہیں کرتا. تو جب وہ نتیجہ قوی ہو جائے اور علم کا درجہ حاصل کر لے یا اسے علم کے درجے میں فرض کر لیا جائے تو اس کے بعد انا کا لفظ جو ہے نا وہ استعمال ہوتا ہے. جیسے جو آیت آج ہم پڑھ رہے ہیں اس میں بھی ہے الذین یظنون انہم ملاقو ربہم. وہ جن کا گمان غالب ہے کہ بے شک وہ اپنے رب سے ملاقات کرنے والے ہیں. تو یہاں یظنو کے بعد جو ہے وہ انا کا استعمال ہوا ہے. تو اس سے جو ہے وہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ علم کا جو درجہ ہے وہ انہیں حاصل ہو گیا ہے. تو یہ قوی علامت کے نتیجے میں جو علم کا درجہ حاصل ہو جائے تو پھر یظنون کے بعد یا ظن کے بعد انا یہ الفاظ آتے ہیں. تو گمان غالب یا خیال راجع یا وہ ظن جو یقین کے قریب تر ہے. راجعون کا جو مادہ ہے وہ ہے را جیم اور عین. اور راجع کا مطلب ہوتا ہے وہ لوٹا یا واپس آیا یا پلٹ آیا یا باز آ گیا. راجعہو جو ہے یہ ٹرانزیٹیو ہے یا فعل متعدی ہے. تو اس کا یہ مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس نے اسے لوٹایا. تو راجع he returned, he went or came back to the same place or person or state or occupation or action or saying etc. یا he reverted یہ ذہبہ کے الٹ یا متضاد ہے. تو یہ جو واپس لوٹنا ہے یہ واپس پہلی حالت میں لوٹنا بھی ہو سکتا ہے, پہلی جگہ پہ لوٹنا بھی ہو سکتا ہے, پہلی خصوصیت یا کیفیت میں لوٹنا بھی ہو سکتا ہے, یا پہلے فعل یا قول کی طرف لوٹنا بھی ہو سکتا ہے. تو راجع من سفر ہی کا مطلب ہوتا ہے وہ اپنے سفر سے لوٹا. ہی ریٹرن فرام ہز جرنی. راجع عن الامر کا مطلب ہوتا ہے وہ معاملے سے پلٹ آیا. ہی ریٹرنڈ اور ریورٹڈ فرام دا افیئر. راجع عن الذنب کا مطلب ہوتا ہے وہ گناہ سے باز آ گیا, اس نے گناہ ترک کر دیا. تو یہاں راجع کا لفظ جو ہے وہ باز آنے کے معنی میں ہے. راجعت الامرأۃ الی اہلہا. اس کا مطلب ہوتا ہے عورت اپنے اہل خانہ کے پاس واپس لوٹ آئی. The woman returned to her family. اور راجع الی صحت کا مطلب ہوتا ہے وہ واپس صحت مند ہو گیا. تو پہلی والی صحت والی کیفیت اس کی دوبارہ بحال ہو گئی. تو رجوع جو ہے وہ کسی چیز کا اپنے مبدأ حقیقی یعنی جو فارمر پلیس ہے اس کی یا اس کا سورس اوریجن ہے یا تقدیری مبدأ حقیقی یا تقدیری کی طرف لوٹنا ہے. خواہ وہ کوئی مکان ہو, جگہ ہو یا خصوصیت ہو یا کیفیت ہو یا حالت ہو یا فعل یا عمل ہو یا قول ہو, اور خواہ وہ لوٹنا یا پلٹنا بذات ہی کلی طور پہ ہو یا بے اعتبار جزویت پارشلی ہو یا فعلی ہو. راجعون کا مطلب ہوتا ہے لوٹانا یا واپس آنا. تو آج ہم نے جو آیت پڑھی اس میں خاشعین کی خصوصیت یہ بتائے گی کہ الذین یظنون انہم ملاقو ربہم وانہم الیہ راجعون. کہ خاشعین وہ ہیں جو گمان غالب رکھتے ہیں کہ بے شک وہ روبرو ہونے والے ہیں اپنے رب کے, بے شک وہ
اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی خاشعین میں شامل کرے اور ہمیں اعانت طلب کرنے کی توفیق عطا فرمائے، صبر اور صلات کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔